Praise the Lord, मैं पास्टर डॉक्टर साइमन कामरान आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू भाई सर। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवीएन, उनको खुदा गुज़िश्ता 44 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और YouTube के पर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए टीचिंग वर्शिप और सर्मन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से ये 208 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है क्रिस्टोलॉजी एंड पेट्रोलॉजी। और आज की टीचिंग होगी यहोवा जायरा, यहोवा विल प्रोवाइड, यहोवा यरी, यहोवा मुहैया करेगा। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा, पेट्रोलॉजी में यहोवा यरी यानी खुदा बाप की जात का ये मुकाशफा इब्राहिम पर जाहिर हुआ और फिर मजीद के खुदा ने इब्राहिम से कहा कि तेरी नस्ल से कौमें बरकत पाएंगी की तफसील बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा, क्रिस्टोलॉजी में क्राइस्ट की जात में यहोवा यरी का मुकाशफा बताएं और बाकी चीजें बरकतें मुहैया करता और रुल कुदस के हवाले से कि मुहैया किया का मुकाशफा बयां करें। नाज़रीन, अब हम आज के टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालत के जवाबत का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान से हासिल करेंगे। परसेमन बिलीवर्स टेंपल गॉड क्लीसिया वेब स्टूडेंट्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। पैदाइश 22वां बाब 6ठी आयत से 8वीं आयत तक। और अब्राहम ने सोख्ती कुर्बानी की लकड़ियां लेकर अपने बेटे इसहाक पर रखी और आग और छुरी अपने हाथ में ली और दोनों इकट्ठे रवाना हुए। तब इसहाक ने अपने बाप अब्राहम से कहा, ए बाप। उसने जवाब दिया कि ऐ मेरे बेटे मैं हाजिर हूँ। उसने कहा, देख आग और लकड़ियां तो हैं पर सोख्ती कुर्बानी के लिए बर्रा कहाँ है। अब्राहम ने कहा, ऐ मेरे बेटे, खुदा आप ही अपने वास्ते सोख्ती कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया कर लेगा। सो वो दोनों आगे चलते गए। मत्ती की इंजील 3 बाब 16वीं 17वीं आयत। और यीशु बपतिस्मा लेकर फिलिप और पानी के पास से ऊपर गया और देखो उसके लिए आसमान खुल गया और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानद उतरते और अपने ऊपर आते देखा। और देखो आसमान से ये आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। आमीन। परसेमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की क्लीसिया सिस्टमैटिक थियोलॉजी के हवाला से और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाला से क्रिस्टोलॉजी और पेट्रोलॉजी के हवाले से लर्न कर रहे हैं। और आज की टीचिंग यहोवा जायरा, यहोवा विल प्रोवाइड, यहोवा यरी मुहैया करेगा। और जो हवाला जात पढ़ेंगे यहोवा बाप की जात के हवाला से और जो पिछले एपिसोड के अंदर से बाप की जात के हवाला से फर्स्ट पर्सन के हवाला से जो खुदा की जात फर्स्ट पर्सन में बाप की हैसियत से ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर किस तरह उसने अपने आप को जाहिर किया और अपने नाम के हवालों से अपनी जात को आश्कारा करता है। जैसे लास्ट एपिसोड के अंदर यह वसतकनू के हवाला से कि किस तरीके से वो हमारी सदाकत और मिलियन किंगडम के अंदर ये टाइटल वहां पर रखा जाएगा और यिर्मयाह को पहले ही से बता दिया गया। तो यहोवा बाप की जात के हवाला से जो मुख्तलिफ टाइटल हम लर्न कर रहे हैं, एक एक नाम का हमें मुकम्मल पता हो। ओथीज़म के अंदर जब हम ट्रिनिटी के ऊपर बात कर रहे हैं तो बाप की जात और क्राइस्ट की जात खुदा के बेटे की वो नेचर जो बाप के अंदर है वो ही हमें क्राइस्ट में मिलती है। और इसी तरह होली स्पिरिट में और कलीसिया उस सारी नेचर को अपनी जिंदगी से दिखाने वाली बने। और जब यहोवा जायरा के हवाला से ये तालीम दी जा रही है तो ये अहम टाइटल अब्राहम ने कोई मोरिया के ऊपर जब अपने बेटे इसहाक को कुर्बान करने के लिए लेकर गया तो वहां पर उसने ये नाम रखा, उस जगह का नाम, उस मज़बा का नाम जहां पर सोख्ती कुर्बानी उसने फिर मेंढा लेकर गुजरानी, जो मेंढा झाड़ियों के अंदर जिसके सींग अटके थे। तो उसकी जो मुकम्मल स्टोरी
میں آپ سب بلیور جانتے ہیں تو اس سٹوری کے اندر ابراہم جس طرح یہوہ کی ذات کے بارے میں مختلف ٹائٹل جانتا ہے اور یہوہ پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا اور خدا نے اس کو رویا دی کہ تیری نسل آسمان کے ستاروں اور زمین کے ذروں کی طرح ہوگی، اور پھر یہ بھی کہا وہ اس کی نسل کو پرومس لینڈ کے اندر، ملک کنعان کے اندر وعدہ کی اس زمین میں لے جائے گا۔ تو یہ وعدے ابراہم سے کیے، یہ کوویننٹ ابراہم سے باندھا گیا، مگر قوم غلامی کے اندر مصر کے اندر 430 سال رہی اور پھر وقت پورا ہونے پر وہاں سے خدا نے ان کو نکالا اور پرومس لینڈ کے اندر لے گیا۔ ابھی وہ غلامی میں نہیں گئے اور اسحاق سے یعقوب کو پیدا ہونا تھا اور یعقوب سے پھر 12 بیٹے اور ان سے پھر قبیلے اور پھر یہ نسل غلامی میں جاتی ہے اور پھر وہاں سے رہائی پاتی ہے۔ تو یہ ایک بڑا لمبا چوڑا سلسلہ، مگر اسحاق ابھی اس سے کوئی نسل بھی پیدا نہیں ہوئی، ابھی اس کی شادی بھی نہیں ہوئی، مگر خدا نے ابراہم سے یہ وعدہ کر لیا کہ میں تیری نسل کو آسمان کے ستاروں کی مانند اور زمین کے ذروں کی مانند بناؤں گا۔ تو جب یہ رویا دی گئی تو اس سے پہلے تو ابراہم خدا سے کہتا ہے کہ تو نے مجھے کوئی اولاد نہیں دی، تو خدا نے اسے کہا کہ میں تیرا بہت بڑا اجر ہوں، تو بھی خدا نے اس کی اس بات کو سامنے رکھا اور خدا کے تو پروگرام کے اندر پہلے ہی تھا کہ ابراہم قوموں کا باپ ہوگا، اس کا نام ابراہم سے ابراہم رکھا گیا کہ فادر آف نیشن۔ تو یہ بلیسنگ اس کو دے دی گئی اور اس کا نام تبدیل کر دیا گیا، اور جب اسحاق پیدا ہوا اور پیدا ہونے کے بعد جب وہ جوان ہوتا ہے تو خدا ابراہم سے کہتا ہے کہ جو تیرا اکلوتا بیٹا ہے جس سے تو پیار کرتا ہے۔ تو یہ دو نہایت عام باتیں اس کا ہمیں پتہ ہو۔ پھر سیکریفائس کے حوالہ سے کہ یہوہ جائرہ کیوں نام رکھا گیا ہے، تو جب باپ کی ذات کا نام یہوہ جائرہ ہے تو یہ ابراہم نے اس پلیس کا نام رکھا۔ بلیورز کے دو اسکول آف تھاٹ ہیں، ایک تو یہوہ ول پرووائڈ، خدا اس پہاڑ پر سے مہیا کرے گا، تو یہ کہاوت چلی، تو ایک یہ اسکول آف تھاٹ ہے، اس جگہ کا نام ابراہم نے یہوہ جائرہ رکھا، یعنی یہوہ مہیا کرے گا۔ تو یہوہ ول پرووائڈ جب کہا جا رہا ہے، ابراہم نے پہلے ہی اسحاق سے جو بات چیت کی جب اپنے وہ گھر سے نکلے اور کوئی موریا کی طرف جانے لگے، تو تب یہ ابراہم نے اسحاق کے اوپر یہ ظاہر کیا۔ ایک تو میں اس کے حوالہ سے ڈیٹیل بیان کرنا چاہوں گا، اور پھر یہ کہ اس جگہ کا نام یہ رکھا گیا جہاں پر یہ pahar تھا اور وہ مذبح بنایا گیا۔ تو دونوں ہی جو اسکول آف تھاٹ ہے اس کے اوپر میں وضاحت کرنا چاہوں گا کہ یہوہ جائرہ جب کہا جاتا ہے تو گاڈ ول پرووائڈ، یہ خدا کی طرف سے یہ نہیں کہا گیا کہ میں پرووائڈ کروں گا، جیسے مختلف جگہوں کے اوپر جو ظاہر ہوتا ہے۔ تو اسی طرح ابراہم کی جو بات چیت یہوہ سے ہوتی ہے، اور ابراہم جو خدا کی ذات پر ایمان لایا ہے اور جو اس نے نام یہوہ جائرہ رکھا ہے، تو اس کے پیچھے اس کی قربت جو ابراہم سے ہے، اور ابراہم کے ساتھ خدا باتیں کرتا، کبھی رویا کے ذریعے سے، کبھی ڈائریکٹ بات کرتا، کبھی پکار کر بات کرتا، کبھی ویژن کے اندر بات کرتا۔ تو یہ جو سلسلہ ابراہم کے ساتھ چلتا تھا، خدا اسے دکھائی دے کر بھی بات کرتا، تو مختلف خدا کے جو پیٹرن ابراہم کے ساتھ ہوئے، یہوہ جائرہ کا جو تجربہ ابراہم کو ہوا، تو ابراہم یہ جانتا نہ تھا، پر چونکہ خدا سے باتیں کرتا تھا جیسے کوئی اپنے دوست سے، تو خدا نے بھی کہا کہ ابراہم میرا دوست ہے، تو ابراہم خدا کا دوست کہلایا۔ تو دوست سے بات کرتا ہے، تو خدا ابراہم کے اوپر ہر چیز ظاہر کرتا تھا۔ تو آئندہ کی نسل کا وعدہ خدا نے ابراہم سے کر دیا تھا، یہوہ نے یہ وعدہ پہلے ہی کر دیا تھا کہ میں تیری نسل کو بڑھاؤں گا، برومند کروں گا آسمان کے ستاروں کی طرح۔ مگر یہ سلسلہ اس قربانی کے بعد، یہ سلسلہ کوئی موریا کے اوپر جب دوبارہ خدا نے پکارا تو دوبارہ اس بات کو دہرایا گیا۔ تو جب پہلے کہا گیا کہ میں تیری نسل کو بڑھاؤں گا، اس وقت سے وعدہ کیا تھا۔ جب دوبارہ خدا نے کوئی موریا پہ بات کی تو وہاں پر خدا نے قسم کھائی۔ تو وعدہ اور قسم یہ دو باتیں
جو یہوہ نے ابراہم سے کی، تو یہ پہلے صرف وعدہ کیا گیا کہ میں تیری نسل کو بڑھاؤں گا، تو یہ وعدہ اسحاق کے حوالہ سے کیا گیا کہ کیونکہ اس نے کہا کہ میری اولاد نہیں ہے، تو خدا نے اسے کہا کہ میں تجھے اولاد دوں گا، میں تجھے برمند کروں گا۔ تو یہ وعدہ جب کیا گیا ہے کہ ابراہم سے قومیں برکت پائیں گی، تو یہ اسحاق کے لیے بات کی گئی کہ اسحاق کا وعدہ کیا گیا۔ تو ابراہم کے دو فرزند تھے، جو ایک ہاجرہ سے پیدا ہوتا ہے اور ایک سارہ سے۔ جب سارہ سے اسحاق پیدا ہوتا ہے تو اسحاق کے لیے خدا نے وعدہ کیا تھا کہ ابراہم کو برکت دوں گا۔ تو جب ابراہم 75 برس کا تھا تو یہ وعدہ کیا گیا، تو 99 کا جب ہوا تقریباً 100 کا، تو 25 سال بعد یہ اسحاق پیدا ہوتا ہے، تو یہ وعدہ کا فرزند ہے۔ تو جب اسماعیل کی بات کرتے ہیں تو یہ ہاجرہ سے پیدا ہوتا ہے جو اس کی لونڈی تھی۔ تو لونڈی سے جو پیدا ہونے والا ہے یہ ابراہم سے پیدا ہوا، مگر پہلے پیدا ہوا اسحاق سارہ سے، بعد میں پیدا ہوا۔ پر وعدہ جو کیا گیا وہ اسحاق کے حوالہ سے کیا گیا تھا، وہ اسماعیل کے حوالہ سے نہیں کیا گیا۔ اسماعیل بائبل مقدس میں لکھا وہ خواہش کا فرزند تھا، یعنی ابراہم نے ہاجرہ کے ساتھ شادی کی تو اس سے جو اولاد ہوئی تو اسماعیل۔ مگر جو سارہ سے وعدہ کیا گیا کہ میں سارہ سے تجھے برکت دوں گا، تو اسحاق کا وعدہ جو ہے یہ پرومس کیا گیا۔ تو اسحاق کے حوالہ سے پھر خدا جب مخاطب ہوتا ہے تو وہ اکلوتا اور پلوٹا دونوں کی ٹرم کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ تو خدا نے ابراہم سے کہا اسحاق جو تیرا اکلوتا ہے، تو بائبل مقدس کے اندر اس کو اکلوتا کہا گیا ہے، مونوجینیسس کہا گیا ہے، جس طرح یسوع مسیح خدا کا بیٹا اکلوتا ہے، اسی طرح اسحاق کے حوالہ سے کہا گیا کہ جو تیرا اکلوتا بیٹا اور جس سے تو پیار کرتا ہے۔ تو حالانکہ اسماعیل اس سے پہلے پیدا ہو چکا تھا مگر وہ لونڈی کا تھا، اور بائبل مقدس کے اندر جو وائف ہوتی تھی، بیوی ہوتی تھی، اس کی اولاد کو حق ہوتا تھا، مگر جو لونڈی میں سے، حرموں میں سے اولاد پیدا ہوتی تھی وہ وائف تو کہلاتی تھی، مگر اس کے فرزندوں کا درجہ جو وائف ہوتی ہے اس سے زیادہ نہیں ہوتا۔ تو اسحاق کے حوالہ سے ہے کہ وہ ابراہم کا اکلوتا ہے، پر جو میڈ سے ہوا، جو لونڈی سے ہوا، تو وہ اسماعیل۔ تو دنیا کے اندر مختلف باتیں چلتی ہیں، اسکول آف تھاٹ، جس طرح مسلم کانسیپٹ کے مطابق ابراہم نے جو قربانی گزاری وہ اپنے بیٹے کے حوالہ سے کہتے ہیں کہ اسماعیل نے، جبکہ بائبل مقدس میں یہ لکھا ہے کہ تیرا اکلوتا اسحاق ہے، یعنی اسحاق وعدہ کا فرزند تھا جو اسحاق سے بات کی گئی۔ تو جو فرزندوں کے اندر بات آتی ہے وہ اسحاق وعدہ کا فرزند ہے، اور اس کا روحانی معنی گلتیوں 5ویں باب کے اندر پالوس دیتا ہے ایمانداروں کے حوالہ سے کہ ہم بھی اسحاق کی طرح وعدہ کے فرزند ہے، یعنی یسوع مسیح کے اندر ہم بچائے گئے ہیں۔ تو وعدہ جس کا پرومس خدا کر دیتا ہے اس کو وہ وقوع کے اندر لاتا ہے۔ تو اسحاق کے حوالہ سے جو بائبل کی ڈاکٹرن ہے کہ اسحاق ابراہم کا اکلوتا بیٹا، اور ابراہم اس سے بہت پیار کرتا تھا، وجہ کہ خدا نے ابھی اسماعیل بھی پیدا نہیں ہوا تھا، پہلے ہی کہہ دیا گیا کہ سارہ سے تیری نسل ہوگی، اسحاق جو پیدا ہوگا۔ یہ پرومس اسماعیل کے حوالہ سے نہیں کیا گیا، یہ کہا گیا جو بلیور غور کرنے والی بات ہے، جو مذاہب کو سمجھنے والی بات ہے، جو اس بات کو جانے کہ جب ابراہم سے وعدہ کیا گیا کہ میں تجھے اولاد بخشوں گا، قومیں اس سے برکت پائیں گی، یہ بات پھر خدا جب دوبارہ کرتا ہے کوئی موریا کے اوپر، اسی بات کو ریپیٹ کیا جاتا ہے کہ قومیں تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گی، اور میں یہ قسم کھاتا ہوں۔ تو یہ وہی بات جو پہلے ابراہم سے کی گئی، اور اب اسحاق کی قربانی جب اسحاق کی قربانی مانگتا ہے، وہ کسی اور دوسرے کی قربانی نہیں مانگ رہا، تو اسحاق کی سیکریفائس کو مانگا جا رہا ہے۔ تو یہی وعدے کا فرزند تھا، اور اس کی نسل سے آگے کرائسٹ کے حوالہ سے جو آگاہی دی گئی، جو خدا نے پہلے سے ہی ابراہم کو بتا دیا، تو پریڈکشن کی راہ سے کرائسٹ مسیح کی نسل کہلایا غلطیوں کے خط کے اندر درج ہے۔ تو یہ ایک نہایت باریک ڈاکٹرن ہے جس کو سمجھنا ضروری ہے۔ پہلے ہمارے پاس یہ واضح بات ہو کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے مطابق اور نیو ٹیسٹمنٹ کے مطابق جو کنفرمیشن ابراہم کے بیٹے اسحاق کے
حوالہ سے آتی ہے. اسحاق سارہ سے جو پیدا ہوتا ہے یہ ابراہم کا اکلوتا بیٹا ہے, اور لونڈی اور اس کا بیٹا اسماعیل ابراہم سارہ کے کہنے سے نکال دیتا ہے. خدا کنفرمیشن دیتا ہے کہ سارہ جو کہتی ہے وہ ٹھیک ہے, تو وہ پھر حاجہ اسماعیل کو لے کر دشت میں چلی جاتی ہے. مگر جو اسحاق کے حوالہ سے پروگرام تھا اس کے حوالہ سے پھر پالوس بھی آگے چل کر غلطیوں میں کہتا ہے کہ جس طرح لونڈی اور اس کا بیٹا گھر کے اندر مختار نہیں ہوتا تو لونڈی اور اس کے بیٹے کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے, تو ہم اب غلامی کے فرزند نہیں ہے, یعنی شریعت کے تابع نہیں ہے, اس لیے ہم فضل کے متحد ہیں. تو وہ ایک کمپیریزن شریعت اور فضل کے اندر غلامی کا اور آزاد جو بیٹا ہے اس کے حوالہ سے بات کرتا ہے. تو یعنی میں آپ بلیور یسوع مسیح کے خون سے یسوع مسیح میں آزاد فرزند خدا کے بنائے گئے ہیں. تو یہ ایک ڈاکٹرن کا سلسلہ اسحاق سے جڑا ہوا ہے. تو ابراہم کے ساتھ جو کوویننٹ باندھے گئے, اور پھر اسحاق کے حوالہ سے ہمیں باریک اس کا ادراک ہونا چاہیے. اور جب خدا نے کہا کہ اسحاق جو تیرا اکلوتا بیٹا ہے جس کو تو پیار کرتا ہے اور یہ بڑھاپے کے اندر پیدا ہوتا ہے, اس لیے ابراہم کو یہ بہت عزیز تھا, بہت پیارا تھا. جس طرح یہوہ خدا اپنے بیٹے, اپنے اکلوتے بیٹے کے حوالہ سے یہ کہتا ہے کہ میرا پیارا بیٹا. اس کا آنسر میں سیکنڈ کویسچن کرسٹولوجی کے اندر دوں گا. تو جب پیٹرولوجی کے اندر یہوہ باپ کی بات کی جا رہی ہے تو اس کی بات چیت جو ابراہم سے ہوتی ہے اس میں وہ ظاہر کرتا ہے کہ کس طریقے سے اب تو وہ ابراہم کے ذریعے سے اپنی ذات کو اشکارا کرتا ہے کہ وہ اسحاق کی جگہ پر بڑا مہیا کرے گا. تو یہ پروفیٹک پریڈکشن جو پروفیسی ابراہم نے اسحاق کے ساتھ راہ میں چلتے چلتے بات کی, تو دونوں باپ بیٹے کی جو گفتگو کے اندر پروفیسی ہے وہ کرائسٹ کی ذات میں پوری ہو جاتی ہے. خدا باپ آسمان سے پکارتا ہے ابراہم کو کہ جو تیرا اکلوتا بیٹا جسے تو پیار کرتا ہے اس کو قربان کرنے کے لیے کوئی موریا کے پہاڑوں میں سے جو جگہ میں تجھے بتاؤں گا وہاں پر اس کو گزران. تو بائبل مقدس 22ویں باب کے اندر یہ ساری تفصیل لکھی گئی ہے کہ ابراہم نے فوراً اس کے اوپر عمل کیا. ابراہم کا کام ہی ہے کہ جب پہلی بھی اس سے بات چیت کی گئی تو وہ خدا کی ذات پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی شمار ہوا. وہ خدا پر ایمان رکھتا تھا, یعنی خدا کی بات کا یقین کرنا راست بازی. یہ ایمان ابراہم کے پاس تھا, یہ روز بروز ایمان میں مضبوط ہوتا چلا گیا اور ایمان میں ضعیف نہیں ہوا. عمر میں ضعیف تھا پر ایمان میں نہیں, اور خدا کی تمجید کرتا رہا. تو خدا یہوہ نے جب اسحاق کو مانگا, حالانکہ اسحاق اکلوتا تھا, حالانکہ ابراہم نے کہا کہ میرا کوئی وارث نہیں ہے, تو بھی چونکہ خدا نے جو بائبل اسٹوڈنٹ بلیورز ہمیں نوٹ کرنی ہے کہ تیری نسل سے قومیں برکت پائیں گی, تو ابراہم اس بات کے اوپر ایمان لایا کہ اسحاق سے ہی جو قومیں برکت پائیں گی. اب اس کو کہا گیا کہ قربانی کے لیے لیا, تو وہ فوراً اس لیے لے گیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ نسل تو اسی سے کہلانی ہے, آنی ہے, قومیں اسی سے برکت پانی ہے. تو اس کا مطلب ہے اس کی سیکریفائز ہو بھی جائے گی تو بھی میں اسے زندہ کر کے ہی لاؤں گا. کیونکہ عبرانیوں کے خط کے اندر جب پولس رسول اسی واقعہ کا اور ابراہم کے ایمان کا ذکر کرتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اسحاق ابراہم کو اس تمثیل کے اوپر ملا کہ خدا مردوں کو زندہ کرتا ہے. تو یہ ابراہم کے اندر بات تھی کہ خدا مردوں کو زندہ کرنے والا خدا ہے. حالانکہ اس پیریڈ کے اندر کوئی مردے زندہ نہیں ہوئے تھے, پر وہ جانتا خدا کی ذات کے بارے میں, اس کے زور کے بارے میں, اس کے اختیار کے بارے میں. وہ اس لیے ایمان لے آیا کہ جب ابراہم کو یہ کہا جا رہا ہے کہ قومیں اس سے برکت پائیں گی, پھر قربانی بھی مانگ رہا ہے, تو وہ ایمان لایا کہ اس کا مطلب ہے اسحاق کی قربانی لے لی جائے گی تو بھی خدا اسے زندہ کرے گا. تو یہ جو ریزرکشن کی بات ہے, قیامت کی بات ہے, مردوں میں سے زندہ ہونے کی بات ہے, تو یہ بات ابراہم کے اوپر اس سارے واقعہ کے اندر آشکارا ہو جاتی ہے. اور پالوس اس کا ذکر کرتا ہے, ایمان کا ریزرکشن کے ساتھ بیان کرتا ہے کہ اس تمثیل کے طور پر اسحاق واپس ملا کہ خدا مردوں کو
जिंदा करता है। तो अब्राहम के अंदर ये बात थी। तो ये कैसे ये बात उसके अंदर आई? क्योंकि उसकी बातचीत खुदा से होती रहती थी। वो अपने घर में हो, टेंट में हो, वो उसका दोस्त है अब्राहम खुदा का, वो उससे बातचीत करता रहता। तो उसने कहा कि अपने बेटे को लेकर कोई मोरिया पर जो पहाड़ मैं तुझे दिखाऊं। तो अब ये इतने सारे वहां पर पहाड़ थे, पर जब ये राह में चल रहा था फिर खुदा ने उसको बताया कि कौन सा पहाड़, कौन सी जगह जहां पर तुझे ले जाएगा। तो ये बातचीत उनकी चलती रहती। तो गोया खुदा आवाज के जरिए से बात करता, रोया के जरिए से दिखाई देकर इस कदर अब्राहम से ये प्यार करता था, क्योंकि अब्राहम खुदा पर ईमान ले आया था और अब्राहम को फिर कामिल ही करता चला गया। रोज बरोज अब्राहम जोर ही पकड़ता चला गया और ये उसे कहा गया कि चल और मेरे हजूर कामिल हो। तो अब्राहम से चूंकि एक बड़ा प्रॉमिस जो कौमों का था और अब्राहम की नस्ल का था, इसका मैं आगे जिक्र करूंगा कि वो नस्ल क्राइस्ट जो पौलुस रसूल गलतियों के खत के अंदर बयान करता है। तो अब्राहम के ऊपर ये बातें बताई जा रही है ताकि वो जाने, ताकि वो ये देखे कि खुदा जो बातें कर रहा है उसके मानी क्या है। जब कोई मोरिया की तरफ अब्राहम उसका बेटा इसहाक जाते हैं तो आग और लकड़ियां ली जाती हैं। तो रास्ता के अंदर इसहाक अपने बाप से पूछता है, ऐ बाप, हमने आग भी ले ली है और लकड़ियां भी सोखती कुर्बानी के लिए ले ली है, पर बरा कहाँ है? अब ये जो बात की जा रही है इसहाक की तरफ से भी कि बरा कहाँ पर है। तो आप देखें कि इसहाक के अंदर ये बात आई है कि सैक्रिफाइस हमारे पास नहीं है। तो यही क्रिश्चियनिटी का मेन थीम है, यही डॉक्ट्रिन है कि वो जो बरा इंसानों के पास नहीं था वो खुदा मुहैया करने वाला, जो सेकंड क्वेश्चन के अंदर बयान करूंगा। तो ये प्रोफेटिक तौर पर इसहाक भी ये कह रहा है वो बरा कहाँ है। तो वो बरा तो अज़ल से ज़िबा किया हुआ था, पर ना इसहाक जान रहे हैं ना अब्राहम जानता है, मगर ये उबे करते हुए जा रहे हैं और अपनी तरफ से अब्राहम इसहाक को लेके जा रहा है, पर इसहाक तो कह रहा है बरा कहाँ है। तो आगे जवाब जो आता है अब्राहम का, उसको तो ये कहना चाहिए था कि तेरी कुर्बानी मांगी गई है। उसने ये नहीं कहा, उसने ये कहा कि खुदा मुहैया करेगा। तो यही टाइटल है कि यहोवा विल प्रोवाइड, यहोवा जायरा, यहोवा यरी मुहैया करेगा। तो यहोवा यरी के हवाला से फिर उसने आगे जाकर नाम इसलिए रखा, ये तो बातचीत के अंदर पहले ही उसने कह दिया। हालांकि अब्राहम को पता था कि ये तो इसहाक की कुर्बानी दी जा रही है, उसको मैं लेकर जा रहा हूं, तो फिर उसने पहले क्यों कह दिया? जब वो कहता है कि बरा कहाँ है, तो उसने कहा कि खुदा खुद मुहैया करेगा। तो ये प्रोफेटिक बात अब्राहम ने अपने बेटे इसहाक से कह दी। इसहाक भी प्रोफेटिक वे में बोल रहा है, अब्राहम भी प्रोफेटिक वे में बोल रहा है, पर अब्राहम के माइंड में यह भी है कि इसहाक की कुर्बानी है। तो खुदा ने कुर्बानी इसहाक की नहीं मांगी थी, खुदा ने आजमाने के लिए, उसको आजमाने के लिए कि ये इसहाक को लाता है, कुर्बान करता है या नहीं। तो वो ले गया। तो जब वहां पर लेकर जाते हैं तो सोखती कुर्बानी के तौर पर मज़बा के ऊपर उसको रख दिया जाता है। पर लिखा है बाइबल मुकद्दस के अंदर, जब ये जा रहे थे तो तीसरे दिन, इसका मतलब है 3 दिन का वो सफर करके आगे वहां पर पहुंचे हैं उस सिलसिले के अंदर, उस पहाड़ के पास। तो लिखा दूर से अब्राहम देख रहा है कि कौन सी वो प्लेस होगी। तो यहोवा बाप फिर पुकारता है कि वो फलां जगह पर चला जाए। इसलिए उसने उस जगह का नाम यहोवा जायरा रखा, क्योंकि वहां पर उसका सब्स्टिट्यूट जो इसहाक के तौर पर इसहाक के लिए मिला, वो मेंढा वहां पर उसने कुर्बान किया। मगर उसके माइंड के अंदर तो इसहाक ही की कुर्बानी थी। तो वो जब चल पड़े, दूर से जब अब वो देखता है तो खुदा उसको कोई मूर या कुछ पहाड़ पर जाने को कहता है। तो वो वहां पर चले जाते हैं और लिखा है कि वहां पर इसने इसहाक के ऊपर लकड़ियां रखी और छुरी लेकर उसको जब ज़िबा करने लगता है तो फौरन आसमान से फिर खुदा पुकारता है। तो देखिए बार बार खुदा पुकार रहा है, बार बार उसको जमा रहा है, बार बार उसको देख रहा है, बार बार उसके ईमान का जिक्र हो रहा है कि ये कैसे आगे बढ़ रहा है। तो उसको फिर रोका, क्या अब्राहम अपनी छुरी को रोक, मत चला, मैंने देख लिया है कि तू जिससे प्यार करता है तेरा इकलौता है। तूने सोखती कुर्बानी के लिए मुझसे देर नहीं किया, जब मैंने मांगा तो तू ले आया।
तो सोख्ती कुर्बानी के लिए जो इसहाक को गुजराना जाना था, पर खुदा ने उसको रोका और फिर उसने देखा कि वहां झाड़ियों के अंदर एक मेंढा है और उसको लिया जिसके सींग अटके हुए थे झाड़ियों के अंदर, तो उसको सोख्ती कुर्बानी के तौर पर ज़िबा किया। उस जगह का नाम जहां जायरा रखा यहवा यरी, तो गॉड विल प्रोवाइड, खुदा मुहैया करेगा, तो वहां मुहैया किया गया। तो यहां पर बात जो सामने डॉक्ट्रिन आती है कि खुदा मुहैया करता है हर चीज को, इस पर हमारा बिलीव है, पर चूंकि यहां सैक्रिफाइस की बात हो रही है, मगर ये सैक्रिफाइस यहां पर गिल्ट ऑफरिंग नहीं है कि गिल्ट ऑफरिंग ली गई है, यहां पर सोख्ती कुर्बानी का जिक्र किया गया है। और सोख्ती कुर्बानी के अंदर ये ताबेदारी को शो करता है, और अब्राहम ने ताबेदारी दिखाई कि यहां तक कि अपने बेटे को गुजारने के लिए तैयार हो गया कि खुदा ने सब्स्टिट्यूट के तौर पर मेंढा उस झाड़ियों के अंदर प्रोवाइड किया। तो यहोवा ने अब जब मेंढा वहां पर लिया गया तब ये बात की, या उस जगह का नाम रखा तब ये बात की, क्योंकि कहावत में ये कहा जाता है कि खुदा पहाड़ पर से मुहैया करेगा, आज तक यही कहा जा रहा है। पर हमने प्रोफेटिक वे में देखना है कि अब्राहम ने अपने बेटे से कहा, जब बेटे ने कहा बर्रा कहां पर है, उसे कहा खुदा प्रोवाइड करेगा। तो ये मसाया के लिए प्रोफेटिक बात हो रही है, ना कि ये कोई मूरिया के ऊपर हो रही है। हालांकि कोई मूरिया के ऊपर भी जो मेंढा मुहैया किया गया है, पर जो इसहाक बात करता है वो बर्रे की बात करता है। वो बर्रा जो अजल से ज़बा किया हुआ बर्रा है, प्रोफेटिक वे से यीशु मसीह खुदा का बेटा बर्रा है, और बर्रा के हवाला से उसने प्रोफेटिक वे में बात की है। और अब्राहम ने भी कहा कि खुदा मुहैया करेगा, गॉड विल प्रोवाइड। तो ये वो नहीं जानता था कि वहां मेंढा उसे मिलेगा, वो तो इसहाक को लेके जा रहा है। जब वो कह रहा है तो ये मसाया का जिक्र हो रहा है, जो प्रोफेटिक वे से उसने ये कह दिया। तो जब ये कुर्बानी के लिए वहां पर गुजराने लगा तो खुदा ने मना किया। अब यहां पर जो बात मैं बताना चाहूंगा, जो गौर तलब है, जिसको हर एक बिलीवर को, खादम को समझना चाहिए कि खुदा ने पहले भी वादा अब्राहम से किया, और अब जब कुर्बानी गुजराने के लिए वो ले गया और वो मज़बा पर से उठा और फिर खुदा ने पुकारा, तो लिखा है दोबारा पुकारा, बार बार पुकार रहा है। और अब पुकारा और कहा कि तेरा इकलौता बेटा इसहाक, जो तेरा प्यारा बेटा, इकलौता बेटा जिसे तू प्यार करता, तूने दरेग ना किया, तो लिखा है कि कौमें इससे बरकत पाएंगी। फिर वही बात जो शुरू में खुदा ने कही कि आसमान के सितारों की तरह और जमीन के जरों की तरह, रेत के जरों की तरह तेरी औलाद को बढ़ाऊंगा, वो दुश्मन के फाटक की मालिक होगी। और अगली बात जो गौर करने वाली प्रोफेटिक वे से यहोवा ने फिर कहा, मैंने कसम खाई कि कौमें आगे बात तेरी नस्ल से बरकत पाएंगी। तो पहले तो इसहाक के हवाला से जो प्रॉमिस किया गया, मगर अब जब यहां पर कुर्बानी के बाद बाप ने बात की है, यहोवा ने बात की है कि तेरी नस्ल से, तो ये तेरी नस्ल अब मसीह के हवाला से है कि मसीह के वसीला से कौमें बरकत पाएंगी। और गलतियों के अंदर यही पौलुस रसूल ने कहा है कि नस्लों से वादा नहीं किया गया, बल्कि नस्ल से, और वो नस्ल मसाया है। तो ये कोई मोरिया के ऊपर ये कसम खाई गई है। पहले वादा किया गया जब इसहाक ने अभी पैदा होना था, और जब इसहाक की कुर्बानी के बाद जब खुदा ने फिर कसम खाई, पौलुस रसूल ये बात करता है कि खुदा ने अब्राहम से वादा किया, वादे के साथ कसम भी खाई, और लिखा दो बेतब्दील चीजों का खुदा का झूठ बोलना नामुमकिन है। और ये दो बेतब्दील चीजें हैं जिसके हवाला से खुदा का झूठ बोलना नामुमकिन है। एक तो उसने वादा किया है और वादों में सच्चा है, और दूसरा उसने कसम खाई है, वो बदल नहीं सकता। तो ये मसाया के हवाला से बात हुई, और जब इसहाक के हवाला से हुई तो ये वादा के हवाला से, जब कसम खाई गई तो कोई मोरिया के ऊपर खुदा ने फिर कहा कि मैं अब कसम खाता हूं कि तेरी नस्ल, और वो नस्ल मसीह के हवाला से बात की गई। तो वहां पर फिर जब बाप बात करता है, और उसके बाद जब हम न्यू टेस्टमेंट के अंदर आते हैं तो वहां पर पौलुस रसूल इसका बार बार अब्राहम का जिक्र करता है, उसके ईमान का जिक्र भी करता है, और फिर जो वादा और कसम के हवाला से भी बात करता है, लोंडी के फर्जंद के हवाला से भी, आजाद के फर्जंद के हवाला से भी। तो हमारे पास जो तालीम यहोवा जायरा के हवाला से आती है, ये प्रोफेटिक वे में मज़बा पर पहुंचने से पहले ये बात की गई है।
مگر مذبح کا نام وہاں پر یہ رکھا جاتا ہے کہ خدا مہیا کرتا ہے تو مہیا اس نے وہ مینڈا کیا وہ سبسٹیچیوٹ کے لیے، مگر یہ بات پروفیٹک وے سے پہلے ہی رستے ہی ان کے اندر کر دی گئی. تو جو رستے میں بات کی گئی یہ ایک پروفیٹک وے میں بات کی گئی کہ یہ خدا مہیا کرے گا. جب آ جائے گا تو اسحاق کہتا ہے برا کہاں ہے، تو یہ دونوں کی بات یہ بتاتی ہے کہ یہ مسیح کے حوالہ سے، خدا کے بیٹے کے حوالہ سے دونوں پروفیٹک وے میں بات کر رہے ہیں. اور پھر اس سارے واقعہ کے بعد اس جگہ کا نام یہوہ جائرہ رکھا گیا کہ خدا پہاڑ پر سے مہیا کرتا ہے. تو یہ مینڈے کے حوالہ سے بے شک وہ سبسٹیچیوٹ اسحاق کے لیے تھا، پر خدا مہیا کرے گا برا یہ مسیح کے حوالہ سے یہ پروفیٹک وے میں راہ میں ان سے بات ہوگی اور مسیح میں یہ پوری ہوتی ہے جس کے حوالہ سے میں بات کروں گا. ناظرین آپ نے پہلے کوشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر مسلم کامن سے حاصل کیا، اب ہم اپنے دوسرے کوشچن کے آنسر کو جانیں گے. فرسٹ سیون بلیورز ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا بائبل اسٹوڈنٹس نہایت اہم ریولیشن جو سسٹمیٹک تھیولوجی کے حوالہ سے اور تھیولوجی پراپر کے حوالہ سے کرسٹولوجی پیٹرولوجی میں جو دیا جا رہا ہے اور یہوہ جائرہ کے حوالہ سے جو پہلے کوشچن کے اندر بھی میں نے ڈیٹیل بتائی ہے کہ کوئی موریا کے پہاڑ کے اوپر کس طریقے سے خدا ابراہم سے آسمانوں سے پکارا اور وہاں پر اس سے بات کی گئی. تو یہ قربانی مسیح کی ذات کے حوالے سے پریڈکشن میں بتائی جا رہی ہے اور اس میں نے صاف واضح بتایا ہے کہ پہاڑ کے اوپر پہنچ کر یہوہ جائرہ نام نہیں رکھا گیا. یہ یہوہ جائرہ اسحاق اور ابراہم کی گفتگو جو راستے میں ہو رہی ہے اس میں جو اسحاق پوچھتا ہے کہ برا کہاں پر ہے، تو یہ مسیح کے حوالہ سے وہ پروفیٹک وے میں بات کر رہا ہے کہ برا کہاں پر ہے، اور ابراہم آگے پروفیٹک وے میں پس میں بات کر رہا ہے کہ خدا مہیا کرے گا. تو یہاں یہ جو سلسلہ ہو رہا ہے بلیورز ہمیں جاننا چاہیے. پس میں نہایت اہم ریولیشن ہے کہ ہم جو خدا مہیا کرے گا اس پہاڑ پر سے، چونکہ مینڈا مہیا کیا گیا ہے اسحاق کے جگہ پر، جو بے شک مسیح میں یہ بھی بات پوری ہوتی ہے، پر یہ پریڈکشن پہلے راستے میں ہو رہی ہے نہ کہ اس پہاڑ پر پہنچنے کے بعد ہو رہی ہے. تو یہوہ جائرہ تو نام رکھا جاتا ہے اس وقت، مگر یہ پہلے مکاشفہ آشکارا ہو جاتا ہے. ابراہم کو اس بات کی ابھی سمجھ تو نہیں، پر پروفیٹک وے میں اس نے بول دیا. تو ابراہم نے یہ کہا کہ خدا مہیا کرے گا، تو اس کے مائنڈ میں نے بتایا وہ تو اسحاق تھا، پر یہوہ مہیا کرے گا یہ اسحاق سے کہا گیا، تو اسحاق کے مائنڈ میں بھی ہے کہ یہ خدا ہی مہیا کرے گا. اور وہ جو مینڈا مہیا کیا گیا ہے وہ بے شک سبسٹیچیوٹ ہے، پر ایکچولی سبسٹیچیوٹ کرائسٹ خدا کی ذات اس کے حوالہ سے یہ بات کہی جا رہی ہے. تو جو برا ہے وہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا، اور اس کے حوالہ سے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا برا وہ اس دنیا میں آئے گا. تو یہ ابراہم کے اوپر آشکارا ہوتی ہے کہ تیری نسل سے یہ بات جو بات ہے، تیری نسل سے قومیں برکت پائیں گی. تو پالوس رسول روح القدس کے زور سے وہ مکاشفہ کھولتا ہے اور غلطیوں کے خط میں لکھتا ہے کہ وہ نسل مسیح ہے. تو مسیح کا وعدہ کیا گیا، قسم کھائی گئی ہے، حالانکہ اسحاق کے حوالے سے وعدہ کر دیا گیا تھا اور قسم نہیں اس وقت کھائی، قسم بعد میں کھائی ہے کہ جب اسحاق وہاں سے مذبح پر سے اٹھتا ہے تو اسحاق تو وہاں بچ گیا، تو اب اسحاق سے نسل کہلائے گی. یہ بات تو پہلے وعدے میں بات کر دی گئی کہ قوم میں برکت پائیں گی، تو یہ مسیح کے ہی حوالہ سے ہے. پر ابراہم کی جو نسل ابراہم سے یعنی اسحاق سے یعقوب، یعقوب سے یہودا، مگر اس کے لیے اس کو چلا ہے، کامل ہوا ہے، خدا کے ساتھ ساتھ چل کر اس نے یہ کاملیت پرفیکشن لی ہے. اور یہاں پر جب اس کو کہا جاتا ہے کہ جب وہ یہ کہتا ہے کہ خدا مہیا کرے گا، تو دونوں باپ بیٹا مسیح کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، پر دونوں نہیں جانتے کہ وہ مسیح کی بات کر رہے ہیں. یہ ہمیں تب آشکارا ہوتی ہے جب یسوع مسیح کے حوالہ سے آسمان سے یہ آواز آتی ہے. جس طرح آسمان سے ابراہم کو پکارا، اسحاق کے لیے پکارا، اسی طرح آسمان پر سے یسوع مسیح کے ساتھ پکارا گیا ہے. تو یسوع مسیح کا تجسم ہمیں ملتا ہے کہ کماری مریم سے پیدا ہوا، پھر اس نے منسٹری کی، پھر جب بیپٹزم لینے لگا، تو اب بیپٹزم کے
मौका के ऊपर इकलौता बेटा और प्यारा बेटा, बिलावड सन, ये टर्म जैसे इजहार के लिए यूज की गई कि जो तेरा इकलौता और जिससे तू प्यार करता है उसको कुर्बानी के लिए लिया, क्योंकि खुदा का अपना प्रोग्राम था कि वो अपने इकलौते बेटे को, अपने प्यारे बेटे को भेजेगा। तो उसने अब्राहम के ऊपर पहले ही से ये आश्कारा कर दिया कि मेरा इकलौता बेटा जो बर्रा है, खुदा का बर्रा, अजल से ज़िबा किया हुआ बर्रा है। मुकाशवा की किताब में यूहन्ना पे मुकाशवा होता है कि वो अजल से ज़िबा किया हुआ बर्रा है। मुकाशवा में थ्रोन के ऊपर वो अजल से ज़िबा किया हुआ बर्रा हमें मिलता है। और जब बैप्टिज्म के वक्त बात की जाती है, बपतिस्मा लेने के बाद जब हम यूहन्ना को वहां पर देखते हैं, जॉन बैप्टिस्ट, तो वो कहता है देखो खुदा का बर्रा जो जहां का गुनाह उठा लिए जाता है। तो इजहार ने कहा कि बर्रा कहां पर है? उसका जवाब बाप ने भी दे दिया कि खुदा मुहैया करेगा, और खुदा ने खुद अपने बेटे को भेजा, यानी मेरे आपके लिए मुहैया किया, और ये कहा ये है मेरा प्यारा बेटा जिससे मैं खुश हूं। यानी वो तेरा प्यारा बेटा था मगर उसको मज़बा पर से उठाया, वो तो सोख्ती कुर्बानी के लिए गया था। यीशु मसीह खुदा का बेटा दुनिया की कुर्बानी के लिए गिल्ट ऑफरिंग के तौर पर दुनिया को निजात देने के लिए वो अपनी कुर्बानी देने के लिए आ रहा है। तो यहोवा ने उसी तरह आसमान से पुकार कर, जिस तरह अब्राहम को पुकारा, इसी तरह पुकार कर कहा ये मेरा बेटा है। यानी वो इजहार का बेटा, वहां मैदा दे दिया गया सब्स्टिट्यूट, मगर यहां पर यीशु मसीह के लिए कोई और सब्स्टिट्यूट नहीं आया। यीशु मसीह हम सब के लिए सब्स्टिट्यूट इस मानी के लिए आया है कि हमें मरना था गुनाह के अंदर जहन्नम की सजा हमारे ऊपर थी, हमारा सब्स्टिट्यूट बनकर हमारे लिए उसने सैक्रिफाइस दी, यानी हमारी सजा उसने अपने ऊपर उठा ली। तो ये गिल्ट ऑफरिंग के अंदर जो सब्स्टिट्यूट होना है, ये फर्क है। जो सब्स्टिट्यूट वहां पर जो कोई मोरिया पर हुआ है कि ज़हा की जगह पर एक मैदा दिया गया है, तो मैदा सोख्ती कुर्बानी का सब्स्टिट्यूट था, यानी ताबेदारी के लिए उसने वहां पर सब्स्टिट्यूट के लिए एक कुर्बानी गुजरान दी। पर यीशु मसीह के लिए कोई सब्स्टिट्यूट नहीं आया, यीशु मसीह हमारे लिए सब्स्टिट्यूट बना है। तो ये जब हम प्रीचिंग करते हैं और अब्राहम के बेटे इसहाक के सब्स्टिट्यूट की बात करते हैं, इब्जी की बात करते हैं, तो उसमें ये जान लेना चाहिए कि वहां सोख्ती कुर्बानी होने जा रही थी, यहां पर गिल्ट ऑफरिंग में, और यहां पर यीशु मसीह के लिए कोई कुर्बानी हमारे लिए कुर्बान हुआ है, और हम यहां सोख्ती कुर्बानी के लिए, हम तो है ही सिन के अंदर थे सारी दुनिया। तो यीशु मसीह खुदा का बेटा इस दुनिया में भेजा गया है, ये जो मुहैया करना है कि खुदा मुहैया करेगा, आसमानों से उसने यूहन्ना पे ये बात कर दी। और यूहन्ना भी इसी तरह अब्राहम की तरह वो ढूंढ रहा था, जैसे अब्राहम ने कहा कि खुदा मुहैया करेगा, तो यूहन्ना जॉन बैप्टिस्ट तो यही ढूंढ रहा था। वो ये कहता है कि मैं पानी से बपतिस्मा देता इसलिए आ रहा हूं कि वो इसराइल पर जाहिर हो जाए, यानी वो जो खुदा की तरफ से मुहैया है मेरे सामने आ जाए। और जब उसने यीशु मसीह को बपतिस्मा दिया, और बपतिस्मा देने के बाद ये कहा कि देखो खुदा का बर्रा जो जहान का गुनाह उठा लिए जाता है, तो ये सब्स्टिट्यूट होना, और वो सब्स्टिट्यूट होना, वो इजहार के लिए सब्स्टिट्यूट होना है, वो सोख्ती कुर्बानी के तौर पर मेरे आपके लिए सब्स्टिट्यूट होना है। ये खुदा बाप की जात ने मेरे आपके लिए भेजा, यानी जो मुझे आप और दुनिया को गुनाह में मरना था, तो ये गुनाह की सैक्रिफाइस के लिए यीशु मसीह गिल्ट ऑफरिंग के लिए आया है, यानी सब्स्टिट्यूट के हमारे लिए कुर्बानी दी है, यानी हमारे गुनाह अपने ऊपर उठा ली है, यानी हमारी सजा के लिए सब्स्टिट्यूट बना है, हमारी जो जजमेंट थी उसके लिए वो सब्स्टिट्यूट बना है। यीशु मसीह तो पाक खून रखता है, वो सिंफुल नेचर के अंदर नहीं था, तो सिंफुल नेचर का इजहार हो या कोई आज की दुनिया के अंदर या आदम की नस्ल से कोई सैक्रिफाइस नहीं दे सकता था। यीशु मसीह सब्स्टिट्यूट बना है सैक्रिफाइस के लिए कि मैं आप जो कुर्बानी नहीं दे सकते थे, हमारे लिए वो इब्जी बना है, और उसने जान कुर्बान करके मुझे आपको सबको आजाद किया। तो ये नहायत अहम मुकाशवा तो सब्स्टिट्यूट के हवाला से जब हम मुहैया करने की बात करते हैं, जब यहोवा जायरा की बात करते हैं, गॉड विल प्रोवाइड, तो खुदा ने मुहैया किया, तो यीशु मसीह के हवाला से वो मुहैया किया गया है। तो यीशु मसीह
کے حوالے سے پسامن یہ بات جان بیپٹسٹ نے کہہ دی کہ دیکھو خدا کا برا. تو جب خدا کہتا ہے دیکھو میرا پیارا بیٹا جس سے میں خوش ہوں, تو جب ہم یسوع مسیح کی ذات میں یہوہ جائرہ کو دیکھیں گے کہ باپ کا نام یہوہ جائرہ رکھا گیا ہے, اسی طرح یسوع مسیح یہوہ جائرہ یعنی وہ مہیا کرتا ہے, یعنی اپنی ذات اس نے مہیا کر دی, یعنی اس نے اپنا آپ دے دیا. اس نے کہا مجھے جان دینے کا بھی اختیار ہے اور اسے واپس لینے کا اختیار ہے. یعنی مسیح ہمارے لیے پروائڈ خود ہوا, اس نے اپنے آپ کو پیش کیا اور لکھا خدا نے میرے لیے ایک بدن تیار کیا, اس نے مجھے بھیجا کہ میں خوشخبری سناؤں تاکہ لوگوں کو آزاد کروں, جو بیمار ہے ان کو مشکلات سے نکالوں, بیماریوں سے نکالوں. اور اس نے کہا اس نے مجھے مسح کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں اور قیدیوں کو رہائی, یعنی جو گناہ کے اندر, موت کے اندر, ہیل کے اندر تھے. اور یہی بیپٹزم کے اوپر ہوا کہ پاک روح نازل ہوا جب بیپٹزم لیا گیا اور ہولی اسپرٹ سے انوائنٹ کیا, ہم سے اس سے زیادہ مسح کیا, اور پھر جب خدمت کرنے لگا لوگوں کو آزاد کیا, پھر اپنی جان صلیب پر قربان کر کے وہ جو ہمارے لیے مہیا ہوا وہ ہمارے لیے یہوہ جائرہ یعنی مہیا کرے گا. مہیا وہ کرتا ہے, اپنا آپ اس نے ہمیں دے دیا. اور اس نے اپنے شاگردوں کو بھی جو فیسٹیول پاس اوور کے اوپر یہ کہا دیکھو یہ میرا خون جو تمہارے لیے نیا عہد ہے, میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو. اس نے اپنا آپ کھانے کو دے دیا, اس نے اپنا آپ اپنی ذات ہمارے لیے قربان کر دی, وہ خود مہیا ہمارے لیے ہو گیا ہے. تو خدا نے جو مہیا کرنے کی بات تھی وہ سبسٹیچیوٹ کے لیے اظہار کی بات, اور یہوہ جائرہ مہیا کرے گا, یہ پرفیکٹ بات, یہ مسیح کے حوالہ سے تیری نسل سے برکت پائے گی. پر کوئی موریا کے اوپر اس نے یہوہ جائرہ رکھ دیا کہ جو بات اس نے کہی تھی کہ وہ مسیح کے حوالے سے, پر مینڈا سبسٹیچیوٹ کے لیے سامنے آیا تو یہوہ جائرہ رکھا گیا. تو ہمارے پاس یہ بات مکاشفہ عیاں ہونا چاہیے کہ ابراہم اور اسحاق نے بات کی وہ مسیح کی تھی, یعنی مسیح نے اپنے آپ کو میرے اور آپ کے لیے پروائڈ کر دیا تاکہ اپنی جان صلیب پر قربان کرے. تو یہ کفارہ کی راہ سے اس نے اپنا آپ دے دیا ہے گناہ کی قربانی کے لیے, گلٹ آفرنگ کے لیے. یہ کفارہ ساری دنیا کے لیے مجھے آپ کو آزاد کر دیا ہے. جب آپ ابراہم کی بات کریں گے کہ وہ یہوہ جائرہ کو جان گیا, مثبت کو جان گیا, تو ہم کراس کے اوپر یہ کہیں گے یسوع مسیح یہوہ جائرہ جس نے اپنے آپ کو سبسٹیچیوٹ کے طور پر صلیب پر کیلوں سے جڑ دیا, اور یہی کہا کہ جب میں اونچے پہ چڑھایا جاؤں گا تو بہتوں کو کھینچ لوں گا. تو یہ سبسٹیچیوٹ ہونا ہے کہ اس نے ہمیں کھینچ لیا اور مجھے آپ کو ساری دنیا کو آزاد کر دیا. تو یہوہ جائرہ کا جو مکاشفہ ہمارے پاس آتا ہے کہ وہ مہیا کرتا ہے ابراہم کے لیے, وہ پروفیٹک وے میں مسیحی کی بات کرتا ہے. پر جب وہ مینڈا آتا ہے تو یہ سبسٹیچیوٹ کے لیے سوگتی قربانی کے لیے, اظہار کے لیے, پر سبسٹیچیوٹ دنیا کے گناہوں کی قربانی کے لیے جو سبسٹیچیوٹ ہونا ہے یہ سوگتی قربانی سے فرق ہے. یہ گلٹ آفرنگ کے طور پر ہے. تو گویا میں آپ ایمان لاتے ہیں کہ جو خدا کا بیٹا ہمارے لیے سبسٹیچیوٹ کے طور پر جو یہوہ جائرہ خود مہیا ہوا ہے, خود اس نے اپنا پیش کیا تاکہ مجھے آپ کو نجات ملے. اور پھر پالوس رسول عبرانیوں کے خط دوسرے باب کے اندر لکھتا ہے خدا فرشتوں کا ساتھ نہیں دیتا بلکہ ابراہم کی نسل کا ساتھ دیتا ہے. تو ابراہم کی نسل تو مسیح ہے, وہ قومیں جو وعدہ کیا گیا تھا برکت پائی, تو فرشتوں کو معافی نہیں دی گئی, یعنی ابلیس اور اس کا گروپ جو 1/3 تھا ان کے لیے معافی نہیں. پر جو دنیا کے اندر مسیح پر ایمان لاتے ہیں مسیح ان کے لیے پروائڈ ہوا ہے, مہیا ہوا ہے. اور پالوس رسول عبرانیوں ہی کے خط کے اندر, پالوس رومیوں کے خط کے اندر آدھے باب میں یہ کہتا ہے غور طلب کرنے والی بات, جس نے اپنا بیٹا ہمارے لیے قربان کر دیا یعنی مہیا کیا, وہ باقی چیزیں کیوں نہ دے گا, یعنی وہ باقی چیزیں بھی ہمیں مہیا کرے گا, عطا کرے گا. تو یہ ریولیشن پالوس پہ کھلتا ہے. اور آج کرسچن بلیور ہم یہ سب کرتے ہیں جب ہمیں ضروریات ہوتی ہے, نیڈ ہوتی ہے, تو ہم ایمان رکھتے ہیں کہ یہوہ جائرہ مہیا کرتا ہے, اسے تو مہیا کر دیا بیٹا, اسی میں اب ہمارے پاس پرومس ہے جب وہ اپنا آپ دے سکتا ہے, جب اسے اپنی قربانی دی تو پالوس کہتا ہے باقی چیزیں کیوں نہ ملیں گی. تو یہوہ جائرہ کا مکاشفہ مسیح میں اب کلیسیوں کو یہ جان جانا چاہیے
کہ यीशु मसीह खुदा का बेटा हर चीज प्रोवाइड करता है और हमें इस दुनिया की कोई फिक्र नहीं होनी चाहिए। और क्राइस्ट खुदा का बेटा आसमान पर गया और उसने हमें होली स्पिरिट भेजा, वो मुहैया हमें हुआ है जो जोर हमें बख्शता है कलीसियाओं के अंदर। तो पास्टर साइमन, इस डॉक्ट्रिन से जो मुझे आपको तसल्ली होती है कि खुदा मुहैया करता है, गॉड विल प्रोवाइड, वो मुहैया करेगा, वो जवाब जाहिरा है, बाप भी जवाब जाहिरा है और क्राइस्ट खुदा का बेटा भी और होली स्पिरिट वो मुहैया हमारे लिए इस दुनिया में आया, बाप से निकला। और यही बात क्राइस्ट ने कही कि मैं जाता हूं ताकि होली स्पिरिट को तुम्हारे पास भेजूं। तो वो हर अच्छी चीज भेजता है, तो अच्छी चीज प्रोवाइड हुई। लेकिन बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो। जब वो रोटी मांगे तो क्या पत्थर देते हो, जब वो मछली मांगे तो क्या सांप देते हो। जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो तो तुम्हारा आसमानी बाप अपने मांगने वालों को रूल कुदस क्यों ना देगा। वो हमेशा ही मुहैया करता है, हमारा प्रोवाइडर है, प्रोवाइड करता है। हमें हमेशा दिलेरी होनी चाहिए, कभी फिक्र नहीं होनी चाहिए। दुनिया के हालात, दुनिया की फिक्रें दूर हमेशा रहनी चाहिए और कलीसिया में रहकर बिलीवर वर्शिप करे, नीम गर्म हालत से निकले, दुनिया से मुंह मोड़े, दीनदारी की तरफ गोल्डीनेस में जिंदगी बसर करना, गोल्डीनेस के अंदर जिंदगी बसर करे। और जैसा कि मैं जब बाप की जात के हवाले से बताया कि जवाब जायरा जो मुकाशवा अब्राहम के ऊपर होता है, इसी तरह जो हम बैप्टिस्ट कहते हैं देखो खुदा का बर्रा, और खुदा ने भी आसमान से पुकारा, बाप ने भी, ये मेरा प्यारा बेटा जिससे मैं खुश हूं, यानी इसने मुहैया किया है। मैं आप अपने मुहैया करने वाले को जानते हैं कि उसने अपनी जान दी है हमारे लिए, वो खींचा गया है, हमारे लिए प्रोवाइड हुआ है, वो बाकी सब कुछ भी देता है। अब वो आने वाला है सेकंड कमी के अंदर और हमें कलीसिया में रहकर हर चीज उससे लेते रहना है, बरकतें, और उसकी आमद के इंतजार में रहना है, क्योंकि वो हमारे लिए आया, वो हमारे लिए इसीलिए आया ताकि सब्स्टिट्यूट बनकर हमारी जिंदगी के अंदर से गुनाह को दूर करे, रासबाजी और पाकीज़गी बख्शे। और अब्राहम के साथ जब ये वादा कौमों का था मसीह की जात के हवाला से नस्ल का, तो मैं आप मसीह यीशु में खुदा के बेटे बेटियां बन गए, तो ये नस्ल यीशु मसीह ठहरा। और दूसरा वादा किया गया था आसमानी मिराज का, तो खुदा ने प्रॉमिस लैंड का वादा किया, पर लिखा है अब्राहम आसमानी शहर का मुश्ताक था, इसीलिए उसने लूत से कहा अगर तू इस साइड में जाता है तो मैं दूसरी तरफ, यानी वो खुदा पर ईमान रखने वाला था। और क्राइस्ट ने भी कहा मेरे बाप के घर में बहुत से मकान अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, ताकि आकर फिर तुम्हें अपने साथ ले लूं, ताकि जहां मैं हूं तुम भी वहां पर हो। तो नया यरूशलेम आसमान से उतरेगा, उसका नाम सारा होगा, यानी सारा हमारी मां। ये गलतियों के खत के अंदर बात दर्ज है। हाजा मौजूदा यरूशलेम जो शरीयत की गुलामी में है, पर सारा जो जिससे वादा का फजल जैसे इज़हाक पैदा हुआ, इसी तरह उसकी नस्ल चूंकि मसीह में हमसे वादा कर दिया गया और हम नए सिरे से पैदा होकर खुदा के लिए पालक बेटे बेटियां ठहर गए हैं। तो अब्राहम के अंदर मसीह की नस्ल के एतबार से मैं आप पैदा हो चुके हैं। और दूसरी बात आसमानी शहर यरूशलेम की, उसमें अब्राहम की नस्ल जो है, जो यीशु मसीह के खून से धुली है, पाक हुई है, वो दाखिल की जाएगी। तो यीशु मसीह के आने पर पहले तो 1000 साल बादशाही के अंदर, फिर अब्दियत के अंदर कलीसिया दाखिल हो जाएगी। तो ये अब्राहम ने जो ये बात कही अपने बेटे इज़हाक से कि खुदा मुहैया करेगा, और इज़हाक ने भी कहा कि बड़ा कहां पर है, तो ये बड़ा यीशु मसीह खुदा का बेटा जो अजल से, उसमें मुझे आपको ये निजात मुहैया कर दी गई है, अपनी जिंदगी मुहैया कर दी गई है, मसीह मुहैया कर दिया गया है। और आज हम मसीह के खून से आजाद हैं, पाक है, वो हमारा इफ्जी ठहरा। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया क्रिस्टोलॉजी पेटोलॉजी की तालीम को समझता हुआ, यहोवा जायरा की तालीम को जानता हुआ, गॉड विल प्रोवाइड टीओजी चैनल के ऊपर रिजॉइसिंग टाइम में दाऊद की आयत के साथ, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की टीचिंग जो कि यहोवा जायरा के हवाला से थी, आपने गहरे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन ब्राह्मण से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं। संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन ब्राह्मण गॉडलीनेस के हवाले से न्यू सीरीज को दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी आए, दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज
شام 7 سے 9 بجے بائبل اسٹڈی ہوتی ہے، جس میں حزقیل کی کتاب کے حوالے سے ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامران ٹیچنگ دے رہے ہیں۔ اس میں دوسری کلیسیوں سے خادم بھی جوائن کرتے ہیں اور برکت کو حاصل کرتے ہیں۔ ٹی او جی تھیولوجیکل انسٹیٹیوٹ کو جوائن کرنے کے لیے دیے گئے نمبر 0300-947-6405 پر آپ اپنا نام پتہ بھیج کر رجسٹر ہو سکتے ہیں، اور 1 سال آن لائن ٹیچنگ کو حاصل کرنے کے بعد آپ BTH کی ڈگری کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے سے وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کسی طرح خدا کے مکاشفات اور بدعت سے بھرپور ہوگا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس پاکستان، آمین۔